अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इकबाल सहवानी। आप देख रहे हैं होम टीवी का प्रोग्राम न्यूज़ एंड व्यूज़, और यही प्रोग्राम आप होम टीवी न्यूज़ पर भी मुलाहिज़ा फरमाते हैं। खबरें आपके सामने हैं कि ईरान और अमेरिका तनाज़ा जो है वो किसी एक समत में जाने के लिए कभी बहुत तेज़ी से आगे बढ़ता है और कभी इसमें एकदम तातुल पैदा हो जाता है, और दोनों तरफ से लफ्ज़ी गोलाबारी भी अपनी जगह जारी है। मगर दूसरी तरफ पाकिस्तान बिलखुसूस और बिलउमूम खित्ते के दीगर ममालिक भी अब ये चाहते हैं आलमी अमन और सलामती के लिए इस मुआहदे को जल्द अज जल्द जो है वो तकमील पजीर भी होना चाहिए और इसका बाकायदा ऐलान भी होना चाहिए। अगरचे मुआहदे के जो खदोखाल अब तक सामने आ रहे हैं मीडिया में, उनमें कुछ चीज़ों का अहाता करने की कोशिश की गई है, जिनमें ये कि आबनाए अरबस को वापस अपनी असल जो पोजीशन है उस पर लाया जाएगा और उस पर कोई टोल टैक्स वगैरह अदा नहीं होगा। और साथ साथ अमेरिका की तरफ से ये भी कहा गया है कि ईरान को महदूद पैमाने पर जो है कारोबारी मौके दिए जाएंगे और उस पर जो आलमी पाबंदियाँ आयद हैं उन्हें रफ्ता रफ्ता ख़त्म कर दिया जाएगा, और उसको एक ट्रम से यानी एक ऐसी उससे उसको वाबस्ता कर दिया गया है कि फैसिलिटी विद द परफॉर्मेंस, कि जितनी ईरान कारकर्दगी का मुजाहरा करेगा और अपने जो मामलात हैं उनको बेहतर करने की कोशिश करेगा, इतनी ही अमेरिका की जानिब से लगाई जाने वाली पाबंदियों में नरमी की जाएगी। और साथ साथ जो मुंजमद असासे हैं ईरान के, उनको भी आहिस्ता आहिस्ता रिलीज़ किया जाएगा। तो ये जो सूरत हाल है ये अब किसी हद तक सामने आ चुकी है कि अमेरिकी मीडिया का ख्याल भी ये है कि शायद तमाम मामला तय हो गए हैं और किसी वक्त भी इसका अनाउंसमेंट होना है। लेकिन फौरी तौर पर जो बात सामने आ रही है वो ये है कि अभी दोनों तरफ से कुछ ना कुछ लफ्ज़ी गोलाबारी जारी रहती है। तो दोनों तरफ यही सूरत हाल है। एक तरफ सदर ट्रंप अपना एक मौक़िफ़ देते हैं कि जो मुआहदा मैं करने जा रहा हूँ वो अगर ओबामा कर लेते अपने दौर में तो यहाँ तक हालात नहीं पहुँचते, और उन्होंने एक तरह से सदर ओबामा पर पैनुस्सतूर तनकीद भी करने की कोशिश की है कि मेरा मुआहदा जो है वो सदर ओबामा के मुआहदे से बेहतर है और मैं बुरी डील नहीं करता, और मेरे जो फैसले या मेरे जो इक़दामात हैं वो बेहतर होते हैं। तो इस तरह से एक तरह उन्होंने अपने साबिका जो कुलीग्स हैं यानी जो साबिका प्रेसिडेंट्स हैं, सदर हैं जो अमेरिका के, उनको भी आड़े हाथ लेने की कोशिश की कि अगर माजी में ये काम हो चुका होता और ईरान को माजी में ही इस तरह से पाबंद कर दिया जाता तो आज हालात मुख्तलिफ होते। दूसरी तरफ ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना ये है कि वो आलमी बिरादरी को यकीन दिला सकते हैं कि उनका जौहरी हथियार बनाने का कोई इरादा नहीं है, और इसके लिए उन्होंने अपने एक बयान में ये भी कहा कि ईरान जो है वो ऐसी कोई ख्वाहिश नहीं रखता जिसमें एटमी ताकत बनने की कोई ख्वाहिश हो। तो एक तरफ से ये जो बयान है ये भी इस बात की गमाज़ी करता है कि मुआहदे के जो खदोखाल हैं जिन पर आलमी बिरादरी का एक नुक्ता नज़र है, और ख़ास तौर पर अमेरिका की जानिब से जो यानी शराइत रखी गई हैं, उनको किसी हद तक जो है वो ईरान की तरफ से कबूल कर लिया गया है या उसके ऊपर जो है वो इत्तफाक राय हो रहा है। अमेरिकी
میڈیا کا بھی یہی خیال ہے کہ اتفاق رائے ہو گیا ہے، مگر ابھی اس کو اناؤنس ہونے میں یا اس کے تکمیل پذیر ہونے میں یا اس کا باقاعدہ جو ہے وہ سگنیچر سرمنی ہونے میں تھوڑا وقت لگے گا، کیونکہ ایران کی جو قیادت ہے وہ معاملات کو بہت پرولونگ لے جا کر سوچتی ہے اور سوچ و فکر کے بعد پھر نئے زاویے تلاش کرتی ہے، پھر نئے زاویوں پر گفتگو ہوتی ہے. اور جبکہ صدر ٹرمپ کا خیال یہ ہے کہ جو کام ہونا چاہیے وہ فوراً ہو جائے، تو اس میں پاکستان کی جو سفارت کاری ہے اس نے بڑا نمایاں کردار ادا کیا، اور اس کا سارا کریڈٹ جو ہے وہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کو جاتا ہے، اور ساتھ ساتھ وزیر اعظم اور نائب وزیر اعظم یعنی شہباز شریف صاحب اور اسحاق ڈار صاحب، اور پھر ان کی جو ٹیم ہے، جو ہمارے ڈپلومیٹس کی ٹیم ہے، ان کی شبانہ روز محنت اور ان کا پورے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ رابطے میں رہنا، جس میں خلیج کے ممالک بھی ہیں، امریکہ بھی ہے، پھر وہ ممالک جو عالمی امن کی ضمانت دے سکتے ہیں، مثلا چائنا اور رشیا. تو ہماری سفارتکاری یا ہمارے جو ملک کی ہمارے رہنماؤں کی جو سفارتکاری ہے وہ بڑی حد تک جو ہے وہ ان معاملات کو کلوز اپ کی طرف لانے میں مصروف ہے، اور توقع ہے کہ جلد یہ معاملہ ہو جائے گا. لیکن ساتھ ساتھ ایک افسوسناک خبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے کہ کل جعفر ایکسپریس پر جو ہے وہ بلوچستان میں دہشت گردوں کی طرف سے پھر حملہ کیا گیا، اور اس کے نتیجے میں بڑے پیمانے پر شہادتیں واقع ہوئیں اور بہت سے لوگ زخمی ہیں، اور ان میں کچھ وہ لوگ بھی شامل تھے جن کا تعلق پاک فوج یا جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے جو اہلکار ہیں ان سے ہے، اور وہ عید منانے کے لیے اپنے اپنے گھروں کو جا رہے تھے کہ دہشت گردوں کی طرف سے یہ بزدلانہ کارروائی کی گئی، اور اس کے نتیجے میں مالی نقصان بھی ہوا اور جانی نقصان بھی ہوا، اور اس طرح سے جو ایک لہر دم توڑ گئی تھی اس میں پھر جو ہے دہشت گردی کی لہر نے شدت اختیار کر لی. تو خیر یہ دہشت گرد ہیں، ان کی کمر تو توڑی جا چکی ہے، لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی کارروائی اس طرح کے سامنے آ جاتی ہے، اور اس کا بنیادی سبب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پاکستان چونکہ اس وقت عالمی امن کی سفارت کاری کے لیے اور ہمارے تمام رہنما اور پالیسی ساز جو ہیں وہ اس طرف سارا اپنا دھیان توجہ رکھے ہوئے تھے، تو اس موقع کا فائدہ جو ہے وہ دہشت گردوں کی طرف سے اٹھایا گیا. لیکن ہماری پاک افواج اور جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ادارے ہیں اور جو ہمارا انٹیلیجنس کا نیٹ ورک ہے وہ ان دہشت گردوں تک پھر پہنچ جائے گا، اور یہ شہادتیں اور یہ قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی، اور انشاءاللہ ایک دیر پا امن جو ہے وہ قائم ہوگا. تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا، اسے لائک کرنا، اور ہمارے پروگرامز پر اپنے کومنٹس ضرور دیا کریں، اور ساتھ ساتھ ہمارے جو نیوز کے چینل میں ہماری ہیڈ لائنز کو بھی آپ دیکھ کر ہمیں رائے دیا کریں کہ ہمیں اپنے اس دائرہ کار کو کتنی وسعت مزید دینی چاہیے، اور ہم کس طرح سے آپ کی امنگوں اور آپ کی خواہشات پر پورا اتر سکتے ہیں. دیکھتے رہیے ہوم ٹی وی، اور ہوم ٹی وی کے دوسرے چینل ہوم ٹی وی نیوز کو بھی دیکھتے رہیے، اور ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے. شکریہ.